अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। मुल्क के अहम कौमी सलामती के अमूर पर इस वक्त भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, कौमी सियासी क़यादत को ब्रीफिंग दी जा रही है। DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा मौजूद हैं। बहुत अहम दिन है और बहुत अहम ब्रीफिंग है और कई वजूहात हैं। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद DGISI गुज़श्ता 5 सालों से इन्हीं अमूर को लुक आफ्टर कर रहे हैं और पूरा जो क्रक्स है वो आज कौमी सियासी क़यादत के सामने रख रहे हैं। इसी तरह से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी 5 सालों से आर्मी की कमांड कर रहे हैं और वो भी इस ब्रीफिंग में मौजूद हैं। आज की ये ब्रीफिंग एक और हवाले से भी बहुत अहम है। पिछले हफ्ते नेशनल इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास हुआ था, जिसमें पाकिस्तान की तमाम जो खुफिया इदारे हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, उनकी आज कम से कम एक कलेक्टिव इनपुट सियासी क़यादत के सामने रखी जा रही है। जी हां, ये नेशनल इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन कमेटी की एफर्ट्स थी कि लाहौर में होने वाले धमाके के तमाम मुजरमान उनको गिरफ्तार किया जा चुका है और यही पाकिस्तान की स्ट्रेंथ है दहशतगर्दी के खात्मे में, दहशतगर्दों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने में। चूंकि ये ब्रीफिंग जारी है और इसका इब्तदाई एलामिया तो हमारे सामने आ चुका है, इस हवाले से हमने आज का ये प्रोग्राम तरतीब दिया है। 3 बहुत ही अहम मेहमानों से हम बात करेंगे। हमारे साथ अलग-अलग मौजूद होंगे पाकिस्तान के साबिक सेक्रेटरी खारजा, अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर जनाब एजाज अहमद चौधरी साहब। इनके बाद हमारे साथ मौजूद होंगे वजीर आजम के मामन खसूसी रऊफ हसन साहब, जो खुद एक थिंक टैंक चलाते हैं, तज्जिया निगार भी हैं, और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हमारे साथ मौजूद होंगे मुमताज कालम निगार, टीवी एंकर पर्सन और सीनियर सहाफी जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज करते हैं। एजाज अहमद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो ये बताइए कि आज सियासी क़यादत को अस्करी क़यादत ब्रीफिंग दे रही है, यानी फौजी क़यादत और सियासी क़यादत मिलकर बैठी हुई है। बताते खुद इसकी कितनी अहमियत है। आपने तो बहुत एतवार देखे हैं, आप साबिक सेक्रेटरी खारजा भी हैं, अमेरिका में पाकिस्तान के सफीर भी रह चुके हैं। जी शुक्रिया पराजा साहब, बहुत अहमियत है जी। मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान की जब सिविल और मिलिट्री क़यादत मिलकर जब कोई काम करती है मशावरत के साथ, तो हमारी वो पॉलिसी बहुत मजबूत बनकर उभरती है। तो बड़ी खुशाइंद बात है और मुझे इस बात का भी इदराक है कि मौजू भी जो इस वक्त पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी और सिक्योरिटी पॉलिसी के हवाले से जेर बहस है, वो भी बहुत ही मुतकाजी है इस बात का कि सिविल और मिलिट्री तमाम पूरी कौम मुत्तहिद होकर इन मामलात के लिए कोई सोच, इसका हल निकाले। ये फरमाइए कि जो इब्तदाई एलामिया आया उसमें कहा गया कि अफगानिस्तान में हकीकी नुमाइंदा जो हुकूमत बनेगी पाकिस्तान वेलकम करेगा। अभी सूरत हाल ये है कि वहां तो अभी कुछ भी सामने नहीं आया, तो ये हकीकी नुमाइंदा हुकूमत का तायन कैसे होगा, कैसे डिटरमिन होगा कि फलां हुकूमत हकीकी नुमाइंदा हुकूमत है अफगान अवाम की? हकीकी नुमाइंदा हुकूमत अफगानिस्तान के अवाम तय करेंगे, ना पाकिस्तान उनको बताएगा, ना अमेरिका बता सकता है, ना कोई और इसीलिए मैं ये समझता हूं कि हमारी हुकूमत ने बड़े अरसे से ये पोजीशन ले रखी है कि तमाम अफगान धड़ों पर इस वक्त बहुत भारी जिम्मेदारी है कि वो ये जो मुख्तसर वक्त इनके पास कीमती वक्त दस्तयाब है, इसको इस्तेमाल करें। और इस पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी है तालिबान पर भी और अफगान हुकूमत पर भी और बाकी अफगान धड़ों पर भी। ये अमेरिका वापस जा रहा है, उनके अपने इनखला का सिलसिला जारी है, टाइम कम है और पहले ही ये बदकिस्मती से अफगान हुकूमत बहुत सा वक्त जाया कर चुकी है इस मामले में।
उनको पाकिस्तान के ऊपर मजीद इल्जामात लगाने की जरूरत नहीं है। इस वक्त जरूरत इस बात की है कि तालिबान, अफगान हुकूमत और बाकी अफगान धड़े बैठे और वो हकीकी नुमाइंदा हुकूमत और आइंदा क्या हुकूमत बनेगी उसके ऊपर तवज्जो सारी रखें। उसके लिए मुझे यकीन है कि पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो भी पूरी तरीके से मदद करेगी। जी, ये फरमाइए कि वजीर आज़म इमरान खान ने एक पॉलिसी का ऐलान तो कर दिया कि अगर तालिबान ने भी ताकत के जरिए वहां काबुल पर कब्जा किया, हुकूमत ताकत के जरिए हासिल की, तो हम बॉर्डर सील कर देंगे। क्या हम उस सूरत में, मैं एक सिनेरियो की बात कर रहा हूं कि अगर तालिबान ने ताकत के जरिए इक़्तिदार संभाला तो हम तस्लीम करेंगे, पाकिस्तान तस्लीम करेगा उस हुकूमत को? मैं आपको एक बात बताऊं, आज डॉन में एक खबर लगी कि इंटरनेशनल क्राइसिस ग्रुप ब्रसल्स की एक स्टोरी है जी जी, जिसमें यह कहा गया कि जी पाकिस्तान असल में कोशिश ये कर रहा है कि किसी तरीके से तालिबान को हुकूमत में लाए काबुल में। मैं कहता हूं जी इससे ज्यादा मनफी सोच नहीं हो सकती। पाकिस्तान ने कई बार ये कहा है कि हम नहीं चाहते कि काबुल में कोई अस्करी जराए से कब्जा करे, हम चाहते हैं कि वहां एक नुमाइंदा हुकूमत हो, वहां एक जमहूरी हुकूमत हो, और लेकिन उसका तायुन अफगान करेंगे। वो हम कैसे बैठ के यहां पे कर सकते हैं? अगर हम करेंगे तो आप हम पे इल्जामात लगाएंगे। तो ये बात वजीर आजम की और वजीर खारजा की ये दुरुस्त है कि पाकिस्तान जो है उसकी कोई प्रॉक्सी नहीं है, ना तालिबान है ना कोई और प्रॉक्सी है। हम ये चाहते हैं कि अफगान हुकूमत और अफगान धड़े और तालिबान मिलकर इसका इदराक करें, इसको बैठें। ये टाइम बड़ा ही कीमती है, इसमें जाया ना करें। और अफगान हुकूमत पे बहुत भारी उनके ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है। उनके वजीरे, उनके जो नायब सदर हैं और उनके जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की तरफ से जो बातचीत की जाती है बरंगेख्ता, प्रोवोकेटिव, वो दुरुस्त कदम नहीं है। इस वक्त वो कहें कि आइए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करें, तालिबान को कहें कि तशद्दुद रोकें और बैठकर आने वाले सेटअप का जो है जिसको ये नुमाइंदा हुकूमत कहा जा रहा है उसके खदोखाल दुरुस्त किए जाए। जी, ये मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान की ये पोजीशन। ये इंटरनेशनल क्राइसिस ग्रुप से हट के यूरोप के जो यहां नुमाइंदे आते हैं वो भी बार बार कह रहे हैं कि हम वहां पर अगर तालिबान की हुकूमत बनती है, यानी वो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं इस्लामी अमारात अफगानिस्तान, हमें वो किसी तौर पर कबूल नहीं होगा। चूंकि तालिबान तो बहुत करीब पहुंचे हुए हैं और बहुत सारे अजला पे, सूबों पे कब्जा कर चुके हैं। अगर तालिबान काबुल को टेक ओवर करते हैं, यानी जो भी कोई कहे वो खुद से टेक ओवर करते हैं, तो पाकिस्तान के लिए यूरोप में, अमेरिका में, दुनिया में कितनी मुश्किलात बढ़ेंगी? देखिए, ये पाकिस्तान इसका जिम्मेदार नहीं है कि अफगानिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल किस तरह तब्दील हो रही है। यही तो बात है। मैं यहाँ पे एक दिन हमारे थिंक टैंक में तुर्की का किरदार देखा जा रहा था कि पीस प्रोसेस में क्या, 3 थिंक टैंक्स थे वहां पे, बड़ी नॉर्मल सी गुफ्तगू हो रही थी। तो एक अफगानी ने फिर वही कहा कि जी पाकिस्तान जो है वो तालिबान के साथ अगर उनसे अपनी पुष्टपनाही हटा दे तो ये हो जाएगा और वो हो जाएगा। मैं उनको उस वक्त भी कहा और आज भी आपके हवाले से भी यही कहना चाहूंगा कि ये 20 साल जो अमेरिका की वहां पे मौजूदगी रही उसमें साढ़े 17 साल ये थिंकिंग रही। जब अमेरिका ने ये अपनी सोच तब्दील की और बातचीत की तरफ आया तो मामला हल हुआ। तो अफगान हमारे जो भाई हैं वो इस ग्रुप से निकलें और वो ये सोचें कि इस वक्त जो महदूद वक्त है इसमें बातचीत करें तालिबान के साथ भी और दूसरे धड़ों के साथ भी, और पाकिस्तान उसकी मदद करेगा। क्यों ये इस बात के ऊपर मुसिर हैं कि तालिबान या तो कब्जा कर लें काबुल पर या ये लोग तालिबान को शिकस्त दे दें? जब अस्करी हल पता चल गया कि नहीं है तो क्यों बार बार उसकी तरफ जा रहे हैं? मैं तो ये आज की ब्रीफिंग में चौर साहब, आज की ब्रीफिंग में कश्मीर के हवाले से भी बात हुई, पाकिस्तान भारत के हवाले से भी बात हुई। नरेंद्र मोदी वजीर आज़म हिंदुस्तान की एपीसी तो फेल हो गई, अब आपको क्या नजर आ रहा है? देखिए, ये तो कोई शक नहीं है कि कश्मीर को जो हजम करने का मंसूबा बनाया था मोदी साहब ने, उसकी पजीराई नहीं हो सकी। पूरी कौम जो है मुतहिद थी। तो अब उन्होंने कोशिश किया है कि इस इत्तेहाद को तोड़ा जाए और गुप्कार अलायंस जो है, जो हिंदुस्तान नवाज हैं, उनको इकट्ठा किया जाए। लेकिन मैं आपको बताऊं
کہ کشمیر کی شناخت کے حوالے سے مودی صاحب کو کوئی کامیابی نہیں ملے گی. ان کے پاس کوئی چارہ کار نہیں ہے کہ ریاست کو واپس کریں. مجھے یاد ہے کہ ہمارے تھنک ٹینکس میں بھی اور جگہ بھی گفتگو ہوتی تھی, بہت سارے لوگ میری اس بات سے اتفاق نہیں کرتے تھے. میں یہ کہتا تھا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ان کو یہ ریاست واپس نہ کرنی پڑے, لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو پہلے اٹانومی تھی جو 370 میں تھی وہ شاید ان کو ابھی نہ ملے, اور کیونکہ ان کے لیے کافی مشکل ہے. ایک تو وہ کورٹ میں ہے کیس, اور دوسرا ہے کہ یہ ایون ریاست کو لوٹانے کے لیے بھی مودی صاحب کو بڑی سبکی اٹھانی پڑے گی اپنی جو سیاسی جو اپوزیشن اس کے ساتھ. تو مجھے تو یہ لگتا ہے کہ مودی سرکار کے لیے کوئی اتنی آسانی نہیں رہے گی کشمیر کے اندر, لیکن ان کو یہ اپنے اسی طرف چلنا پڑے گا اور ان کی شناخت واپس کرنی پڑے گی, ریاست کو اس کی شکل میں لانا پڑے گا واپس. یہ میں دیکھ رہا ہوں اگلے ماہو سال میں. جی بہت شکریہ اعداد احمد چودھری صاحب, سابق سیکرٹری خارجہ اور پاکستان کے سابق سفیر برائے امریکہ ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے قومی سلامتی کے حوالے سے آج قومی سیاسی قیادت کو دی جانے والی بریفنگ کے حوالے سے اپنی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں آج قومی سلامتی کے امور پر سیاسی قیادت کو بریفنگ دی گئی, ابھی ختم ہوئی ہے, اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیر اعظم کے معاون خصوصی تجزیہ نگار ریجنل پیس انسٹیٹیوٹ کے روح رواں رؤف حسن صاحب. بہت شکریہ ایکسیلنسی, آپ نے وقت نکالا. جیسے جیسے ودرال ہو رہی ہے افغانستان سے وہ وقت قریب آ رہا ہے, پاکستان میں ایکٹیویٹیز بھی, سوچ و بچار بھی, اور اس طرح کی بریفنگ آج آ گئی, بڑی بریفنگ تھی. اب ودرال کے بعد جو سینیریو بن رہا ہے پاکستان میں آپ کیا دیکھتے ہیں؟ کوئی ایکسائٹمنٹ ہے پاکستان میں, پینک ہی ہے پاکستان میں, خوف ہے, کیا یہاں پر سوچ پائی جا رہی ہے؟ دیکھیے, جو کچھ افغانستان میں ہوتا رہا ہے پچھلے 40 سال سے اور جو کچھ ہونے جا رہا ہے اس کے اوپر ایک کلوز نظر رکھنے کی اشد ضرورت رہی ہے اور آج بھی ہے. میں نہیں فیل کرتا کہ کسی قسم کا پینک ہے یہاں, لیکن پچھلے کافی عرصہ سے ایک ریگولر بیسس کے اوپر جو ڈیولپمنٹس ہیں افغانستان میں ان کو ایویلویٹ کیا جاتا رہا ہے. پہلے تو یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید سپٹمبر میں امریکن فورسز وڈرا کریں, لیکن اب 4 جولائی تک لگ یہی رہا ہے کہ ان کی تمام فورسز, یورپین فورسز تو نیٹو کی فورسز تو چلی گئی ہیں, اب امریکن فورسز بھی 2 دن کے بعد تک تقریباً چلی جائیں گی. لیکن جو چیز دیکھنے کے قابل ہے یہاں کی امید یہ کی جا رہی تھی اور بہت سارے ممالک اس کی کوشش بھی کر رہے تھے کہ اس عرصے میں افغان حکومت اور طالبان آپس میں بیٹھ کر کوئی معاہدہ کر لیں گی, کوئی انڈرسٹینڈنگ پیدا کر لیں گی جس کے تحت پوسٹ وڈرول جو ٹرانزیشن ہے وہ امن کے ساتھ اس کو کیا جا سکے گا. لیکن بدقسمتی سے ایسا نہ ہوا ہے اور نہ ہی ہوتا نظر آ رہا ہے, کیونکہ جو اختلافات ہیں دونوں فریقوں کے درمیان وہ بہت شدید نوعیت کے ہیں. وہ ٹیکنیکلٹیز کے اوپر بھی اختلافات ہیں اور وہ جو سبسٹینٹو ایشوز ہیں ان کے اوپر بھی اختلافات ہیں. تو ایسا لگ رہا ہے کہ ہم افغانستان میں یہ جو وائلنس کا ایک لیول انکریز ہوتا رہا ہے پچھلے کچھ ہفتوں سے, اس کو شاید 4 جولائی کے بعد جب امریکن فورسز کمپلیٹلی وڈرا کر جائیں گی تو وہ اور زیادہ شدید ہو جائے گا. اب اس کے کیا مضمرات ہیں اور کیا اس کے نتائج نکل سکتے ہیں؟ جو نتائج کی آپ بات کر رہے ہیں, پاکستان میں تقریباً یہ سوچ پائی جا رہی ہے کہ جی جیسے ہی امریکن فورسز چلیں گی طالبان کابل پر قبضہ کر لیں گے اور طالبان کا اقتدار ہوگا. ہم مسلسل امریکیوں کو کہتے رہے 20 سال کہ افغانستان کے مسئلہ کا جنگی حل نہیں ہے, وہ سیاسی حل ہے. کیا ہماری حکومت یہ سمجھتی ہے کہ یہی پرنسپل طالبان پر, افغان طالبان پر بھی اپلائی ہوتا ہے؟ دیکھیے پراچا صاحب, میں ذرا آپ کو واپس لے جانا چاہتا ہوں 29 فروری 2020 کو, جب امریکنز نے طالبان کے ساتھ ایک معاہدہ کیا تھا وڈرال فورسز کا, اس شرط کے اوپر کہ طالبان افغان سوئل کو کسی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے. جب انہوں نے یہ معاہدہ کیا تھا اور اس نے اس معاہدہ کرنے میں یا اس کے جو نیگوسیشنز تھے اس کے دوران یا اس معاہدہ کرنے کے وقت افغان حکومت کا کہیں دور تک بھی کوئی آثار نہیں تھے. تو جب انہوں نے یہ معاہدہ کیا
اس بیسس کے اوپر کہ افغان طالبان جو گارنٹی دیں کہ افغان سوئل کو ٹیررسٹ ایکٹیویٹی کے لیے استعمال نہیں کیا جائے گا، تو میری انڈرسٹینڈنگ رہی ہے اور میں نے اس کے اوپر لکھا بھی ہے کہ اس وقت انہوں نے طالبان کو آئندہ آنے والی حکومت کے طور کے اوپر قبول کر لیا تھا. یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے اور اس کو ہمیں نوٹ کرنا چاہیے. اب یہ ہے صرف وقت کا ہے ایشو یہاں کہ جی وہ جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ کیا امریکن فورسز کے ودرول کے فوراً بعد وہ قبضہ کر لیں گے. یہ ایک ایسا مجھے ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اس میں بھی کچھ وقت لگے گا، لیکن یہ ایک انڈیزائربل ریالٹی ہے. اور اس کو اگر یہ ہو جاتا ہے، اور پاکستان نے بڑا کلیئرلی کہا ہوا ہے، بسا اوقات کہا ہوا ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ طالبان جو ہے وہ افغانستان کے اوپر مکمل قبضہ کریں، بلکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک کولیشن گورنمنٹ ہو جس کے افغانستان کے اندر موجود تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں، تمام ایتھنک گروپس جو ہیں، آپ نے بڑی زبردست بات کی کہ پاکستان نے بارہا کہا ہے کہ طالبان اقتدار پر قبضہ نہ کریں، بلکہ جو افغان لیڈ افغان اونڈ ایک کانسیپٹ ہے کہ سارے افغان بیٹھ کر قبضہ نہ کریں جنگ کے ذریعے جی جنگ کے ذریعے. اگر طالبان نے جنگ کے ذریعے قبضہ کیا، جو کہ اب لگ رہا ہے، تو آپ کیا سوچتے ہیں پاکستان پھر طالبان حکومت کو تسلیم کرے گا؟ وزیر اعظم صاحب کیا سوچتے ہیں؟ دیکھیے ایک ہوتے ہیں، یہ کہتے ہیں ریالٹی آن گراؤنڈ. اگر ریالٹی آن گراؤنڈ آ جاتی ہے کہ افغان طالبان جو ہیں وہ مستقبل میں 2 مہینے میں، 6 مہینے میں، 10 مہینے میں، سال میں، جب بھی وہ اگر جنگ کے ذریعے بھی قبضہ کرتے ہیں، تو ریالٹی آن گراؤنڈ اگر یہ ہے کہ وہ قبضہ کر چکے ہیں اور وہ کابل میں اپنی حکومت بنا چکے ہوئے ہیں، تو شاید پاکستان اوور اے پیریڈ آف ٹائم ان کو ریکگنائز کرے. اور میرا خیال ہے کہ باقی ممالک جو ہیں خطے کے وہ بھی ڈیفینیٹلی ان لائنز کے اوپر سوچیں گے. لیکن جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو مطلب بات کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ یہ انڈیزائربل ریالٹی ہوگی، اور میرا خیال ہے کہ خطے کا کوئی بھی ملک جو ہے وہ اس وقت یہ نہیں چاہتا کہ کسی خانہ جنگی کے نتیجے میں کوئی ایک پارٹی انکلوڈنگ طالبان افغانستان کے اوپر قبضہ کرے. لیکن جہاں ہم طالبان کی بات کرتے ہیں، وہاں یہاں اس زمرے میں ہم جو افغان حکومت ہے اس کا کردار جو ہے اس کو اوور لک نہیں کر سکتے. انہوں نے جب سے یہ دوحہ کے ڈائلاگ شروع ہوا ہے، دوحہ کی بات چیت شروع ہوئی ہے، تو انہوں نے ڈیلیئنگ ٹیکٹکس استعمال کی ہیں، کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ کسی صورت میں بھی کوئی ایگریمنٹ طالبان کے ساتھ کیا جائے جس میں وہ شریک حکومت ہو. اور آج بھی جو ان کا رویہ ہے، خاص کر پریزیڈنٹ غنی اور ان کی اس کلوز کوٹری کا، جو کہ اس وقت بیسیکلی اسپوائلرز کا رول ادا کر رہے ہیں، وہ خود امن کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ بنے. آپ فرما رہے ہیں کہ انڈیزائربل ریالٹی ہوگی آن دا گراؤنڈ، لیکن پھر وزیر اعظم صاحب نے جو کہا کہ ہم بارڈر سیل کر لیں گے اگر طالبان نے زبردستی قبضہ کیا، طاقت کے ذریعے قبضہ کیا، تو پھر بارڈر سیل کرنے کا مطلب کیا ہے؟ بارڈر سیل کرنے کا سب سے بڑی ضرورت ہے کہ انفلکس آف ریفیوجیز نہ ہو. سب سے بڑی ضرورت جو ہے کہ اگر خانہ جنگی ہوتی ہے، خانہ جنگی جو اور شدت اختیار کرتی ہے، تو جیسا کہ پچھلے سالوں میں ہوتا رہا ہے، پچھلی دہائیوں میں ہوتا رہا ہے، بہت سارے افغانس جو ہیں وہ اس خانہ جنگی سے بھاگ کے پاکستان آنے کی کوشش کریں گے. پاکستان اس وقت اکنامکلی اتنا مضبوط نہیں ہے کہ وہ ان کا صرف اکنامکلی نہیں بلکہ اور بھی اس کے بڑے اینگلز ہیں جن سے آپ کو دیکھنا پڑے گا. وہ نہیں برداشت کر سکے گا کہ جی اور 2-3 ملین 4 ملین جو افغان ریفیوجی کیسے روکیں گے بارڈر کو کیسے روکیں گے؟ وہ تو گیٹ توڑ کے افغانی اگر آ گئے تو پھر کیا کرے گی حکومت پاکستان؟ کیا گولیاں ماریں گے؟ یہ ہائپوتھیٹیکل باتیں ہیں. میرا خیال ہے کہ جو ارینجمنٹ کی گئی ہے پچھلے کچھ سالوں میں بارڈر کو زیادہ سیکیور بنانے کی، میرا خیال ہے کہ وہ ہمیں بہت مددگار ثابت ہوں گی، اور ہم کافی حد تک اپنی اس صحیح میں کامیاب ہوں گے کہ ہم انفلکس جو ہے وہ پاکستان کے اندر نہ آنے دیں. ہم آنے دے نہیں سکتے، ہم افورڈ نہیں کر سکتے. اور ان کی افغان ریفیوجیز کی پاکستان کے زمین کے اوپر موجودگی جو ہے وہ اور بھی کئی قسم کے مسائل جو ہے اس سے جنم لیے گئے ہوئے ہیں. اور اگر یہ ہوتا ہے تو اس کو ہمیں اپنی تمام طاقت کے ساتھ اپنے تمام وسائل کو بروئے کار لا کر ان کو روکنا پڑے گا. اور بارڈر سیل کرنا جو ہے وہ اسی زمرے میں کہا گیا ہے کہ ہم بارڈر سیل کر دیں. بہت شکریہ. وزیر اعظم کے معاون خصوصی رؤوف حسن صاحب بات کر رہے تھے. ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے نامور تجزیہ نگار ٹی وی اینکر جناب مجیب الرحمان شامی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، روبرو پروگرام میں آپ دیکھ رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں آج پارلیمانی کمیٹی برائے قومی سلامتی کا اجلاس جس میں بریفنگ دی گئی، اور وقفے سے پہلے جو اعلامیہ جاری ہوا اس میں بھی کچھ انٹرسٹنگ پوائنٹس ہمارے سامنے آئے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب مجیب الرحمان شامی صاحب،
تجزیہ نگار ہیں, ٹی وی اینکر ہیں, کالمسٹ ہیں, بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. اعلامیے میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ پاکستان افغانستان میں عوام کی حقیقی نمائندہ حکومت کا ہر سطح پر خیر مقدم کرے گا. یہ کس طرح ڈٹرمن ہوگا کہ آنے والی حکومت باقاعدہ طور پر یہ عوام کی حقیقی نمائندہ حکومت ہے؟ یہ تو جنہوں نے اعلامیہ جاری کیا ہے وہی بتا سکتے ہیں، لیکن جو بات میری سمجھ میں آ رہی ہے وہ تو یہ ہے کہ جب وہاں جو متحارب فریقین ہیں ان کے درمیان کوئی مفاہمت ہو جائے گی اور وہ ایک لاہے عمل پہ یعنی اتفاق کر لیں گے تو اس کے نتیجے میں جو سیٹ اپ وجود میں آئے گا وہی حقیقی نمائندگی کا حق رکھے گا. ابھی تو ایک کشمکش جاری ہے اور ایک طرف کابل حکومت ہے، اشرف غنی کی حکومت ہے، اور دوسری طرف طالبان ہے. تو ابھی ان کے درمیان کوئی مفاہمت کی صورت پیدا نہیں ہوئی. تو یہ ضروری ہوگا کہ یہ مل بیٹھیں اور کوئی مستقبل کا لائحہ عمل بنائیں اور مستقبل کی صورت گری کریں. ایسا ہو جائے گا تو پاکستان جو ہے اس سیٹ اپ کو بڑی خوش دلی سے قبول کر لے گا اور اس کے لیے بھی آسانی پیدا ہو جائے گی اور کسی بلیم گیم میں بھی وہ نہیں الجھے گا. اگر ایسا ہو گیا، اگر ایسا نہ ہوا تو پھر جو ابھی تک نظر نہیں آ رہا کہ وہاں پر مفاہمت ہو جائے، مل کر بیٹھیں اور وہ ایک حکومت بنائے، آپ کو ذاتی طور پر کیا نظر آ رہا ہے شامی صاحب؟ نہیں، ذاتی طور پر تو کافی تشویش میں مبتلا میں دیکھ رہا ہوں اپنے آپ کو. اور یعنی جو فریقین ہیں وہ کچھ اشارے مفاہمت کے دیتے ہیں لیکن اس سے زیادہ مخاصمت کی بات ہوتی ہے، اور علاقے جو ہیں ان کو زیر کرتے چلے جا رہے ہیں طالبان. اگرچہ وہ شہروں پہ قبضے نہیں کر رہے لیکن ارد گرد کے جو علاقے ہیں ان پہ تو ان کا جو قبضہ ہے وہ مستحکم ہو رہا ہے، اور کابل حکومت کی سپیس جو ہے وہ کم ہوتی محسوس ہوتی ہے. لیکن اس کے باوجود اس کا ایک وجود ہے اور وہ اپنی جگہ ایک حقیقت ہے. تو اب اور یہ بھی کہا جا رہا ہے فریقین کی طرف سے کہ وہ خون ریزی کو بند کرنا چاہتے ہیں، خانہ جنگی میں الجھانا نہیں چاہتے. تو یہ سارے دعوے جو ہیں وہ تو کیے جا رہے ہیں لیکن عملی طور پر ان کا ثبوت فراہم نہیں کیا جا رہا کہ اس دعووں پہ کوئی صداقت پر بھی یقین ہے. تو اب ہمیں دیکھنا ہوگا، ہم اپنی انگلیاں تو نہیں جلا سکتے، ہمیں کسی ایک فریق کا ساتھ دینے کی بجائے دیکھنا ہوگا کہ فریقین کس طرح سے اپنا راستہ نکالتے ہیں اور کس طرح سے آگے بڑھتے ہیں. یہ بالکل جو آپ نے فرمایا آخر میں، یہی اعلامیے میں لکھا ہوا ہے کہ ہم کسی کے ساتھ نہیں ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان والے اپنا مقدر کا فیصلہ خود کریں. آپ نے شاید ہی آپ واحد تجزیہ نگار ہیں جنہوں نے 80s بھی دیکھا، جنرل ضیاء الحق کا دور دیکھا، پھر جنرل پرویز مشرف نے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی، وہ بھی آپ نے دیکھی. اب عمران خان وزیر اعظم پاکستان ہیں، گزشتہ روز انہوں نے دھواں دھار تقریر کی قومی اسمبلی میں. کیا سوچتے ہیں آپ اس ساری ڈیولپمنٹس کے حوالے سے؟ دیکھیں، جو جنرل ضیاء الحق کے دور میں جب سوویت فوجیں آئی ہیں وہاں، جی تو اس وقت تو ایک بڑا وسیع تر کنسنسس تھا فوجوں کے خلاف، اور جو مزاحمت تھی ان کو اس پہ کوئی اختلاف رائے یہاں موجود نہیں تھا. زیادہ تر لوگ غالب تعداد میں ان کو سپورٹ کر رہے تھے. اور اس وقت کسی امریکی اہلکار کو یا امریکی انٹیلیجنس کے لوگوں کو افغانستان میں آنے کی اور افغان مجاہدین سے براہ راست رابطے کی اجازت نہیں تھی. پاکستان نے جو انگیجمنٹ کے اصول وضع کیے تھے، جو امریکہ نے اتفاق کیا تھا، ان میں یہ تھا کہ امریکہ جو کچھ بھی کرے گا وہ پاکستان کے ذریعے کرے گا اور پاکستان جو ہے اس کو نظر انداز کر کے کوئی اقدام نہیں کیا جا سکے گا. تو لیکن جب سوویت فوجیں واپس ہوئیں تو بدقسمتی سے پھر وہاں کوئی کنسنسس نہ ہو سکا اور جو حکومتی سیٹ اپ ہے وہ قائم نہ ہو سکا ایسا جو سب کے لیے قابل قبول ہو. تو یہ المیہ اس وقت پیش آیا. اور اب جو پرویز مشرف صاحب کا دور تھا، اگرچہ اس میں کئی معاملات ہمیں سیکورٹی کونسل کی ریزولوشنز کی وجہ سے مجبوراً بھی کرنے پڑے اور ایک موقف اختیار کرنا پڑا، وگرنہ آپ کے لیے خود مشکلات پیدا ہو جاتی اور آپ کو خود فریق بنا لیا جاتا اور سمجھا جاتا کہ آپ ان فورسز کے ساتھ کھڑے ہیں
जिन्होंने ओसामा बिन लादेन को पनाह दी हुई है। जी वेदास और वेदम। हाँ जी, ऐसी सूरत पैदा हो गई थी, आपको भी पता है। तो हमें यानी एक कड़वी गोली तो निगलनी पड़ी या खून का घूंट तो पीना पड़ा, लेकिन अब जब वो दौर खत्म हो रहा है और अमेरिकी फौज वापस जा रही है, तो फिर वही मखमसा दरपेश है कि वहां सेटअप जो आइंदा है उस पर इत्तेफाक नहीं हो रहा। सोवियत फौजें दाखिल हुई, मैं तो शामी साहब कता कलामी की माफी, मैं पाकिस्तान की अपनी पॉलिसी पर आपकी राय जाना। जनरल जिया-उल हक ने मुजाहिदीन को परवान चढ़ाया, ये सारे मदारिस बने, वहां से लड़के पैदा हुए, मुजाहिदीन पैदा हुए, फाइटर पैदा हुए। फिर जनरल परवेज मुशर्रफ ने आकर दहशतगर्दी के खिलाफ जंग का ऐलान किया, वो इत्तेहादी बन गए, हम नॉन नेटो मेजर एलाई थे। अब वजीर आजम इमरान खान कहते हैं कि अमेरिका का साथ देना हमाकत थी। नहीं, अगर आप वजीर आजम की पुरानी तकरीरें पढ़ें तो जो परवेज मुशर्रफ साहब का जो फैसला था उसको वो जस्टिफाई करते नजर आएंगे। उनके ऐसे रिकॉर्डेड तकरीरें मौजूद हैं, इंटरव्यूज मौजूद हैं, उन्होंने उस वक्त ये बात कही थी कि पाकिस्तान मजबूरी में बात फैसले कर रहा है। हाँ, ये बात और है कि जिस हद तक परवेज मुशर्रफ साहब चले गए थे उस हद तक जाने की जरूरत शायद नहीं थी, लेकिन जो फैसला था वो तो जाहिर है कि परवेज मुशर्रफ ने किसी खला में नहीं किया था, क्योंकि सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन मौजूद थी, पाकिस्तान की पार्लियामेंट जो है फिर वो भी मौजूद थी और पाकिस्तान के दफाई अदारे भी मौजूद थे। तो सबने मिलजुल कर ये फैसला किया था कि हमें इसमें जो नेटो फोर्सेस हैं उनके साथ ताउन करना है। ताउन की हदूद जो है उसमें कोई बहुत कुछ मामला गड़बड़ हुआ है और चोरी बहुत सी हदूद जो है बढ़ा ली गई है, लेकिन असूली तौर पर तो हम उस सारी सूरत हाल से बहैसियत कौम के अपना दामन नहीं छुड़ा सकते या दामन नहीं बचा सकते। तो इमरान खान साहब जो बात कह रहे हैं वो एक जुज़वी सदाकत तो है, लेकिन खुद इमरान खान साहब की जो तकरीरें अगर आप देखें तो उसमें भी आपको बहुत कुछ एक पेश नजर आएगा और बहुत कुछ तजाद नजर आएगा। अच्छा, अब आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ पार्लियामान का। कल वजीर आजम ने जब तकरीर की तो वो जो 3 सालों से हम लड़ाई झगड़े गालियां तक हम सुन रहे थे वो हमें सीन नजर नहीं आए। आज वजीर दाखिला शेख रशीद ने भी कहा कि अब आपको पाकिस्तान की मुख्तलिफ सियासत नजर आएगी। आप वाकई समझते हैं कि अब जो बाकी साल हफ्ते महीने बच गए इस पार्लियामेंट के, अब बड़ा स्मूथ काम चलेगा और सियासत में जो तलखी थी, जो तनाव था, जो एक आग बरस रही थी, वो अब ठंडी हो रही है, ठंडी हो चुकी है? देखें, एक तो अपोजिशन जो है, जो उसके दावे थे, जो उसके प्रोग्राम थे, जो उसका लॉन्ग मार्च था, जो इस्तीफे थे, वो सारी बातें तो खत्म हो चुकी हैं। तो इस लिहाज से तो अब मैं समझता हूं कि हुकूमत जो है उसको कोई बड़ा चैलेंज दरपेश नहीं है उसके वजूद को, तो उसका तो 2 साल तो वो स्मूथली गुजार लेगी। लेकिन कल वजीर आजम ने एक बार भी ये नहीं कहा कि चोर हैं, ये नहीं कहा कि डाकू हैं, वरना मैं सच्ची बात करूं मैंने कभी ऐसी तकरीर नहीं सुनी, बेशक मुल्क के अंदर हो या बाहर हो, जहां पर वजीर आजम ये ना कहें कि ये डाकू हैं या ये चोर हैं। ये भी तो एक तब्दीली है ना। हाँ, ये इसका मतलब ये भी है कि कुछ उन्हें एतमाद हो चला है कि उनके पांव तले से जमीन खींची नहीं जा सकती फिलहाल। और दूसरी बात यह कि उन्होंने ये बिल आखिर फैसला किया है कि वो वजीर आजम के तौर पर एक्ट करेंगे, यानी अपोजिशन लीडर की अपनी हैसियत उन्होंने एक किस्म से खत्म कर दी है। तो इस लिहाज से तो ये खुशगवार बात है। अगर ये रवैया बरकरार रहा तो इसमें फिर बहुत पेशरफ्त हो सकेगी और एतमाद जो है वो बहाल हो सकेगा। लेकिन अगर ये कोई वक्ती बात नजर आई और कल फिर कोई इसी तरीके से वो सारी बातें शुरू हो गई और इल्जामात शुरू हो गए तो फिर मामला मुख्तलिफ होगा। आप कुछ कह नहीं सकते, यकीन से कह नहीं सकते। यहाँ इतनी तेजी से यू टर्न लिए जाते हैं कि बहुत तवक्को जो है उसके बावजूद भी वो कायम नहीं रह पाती उम्मीदें जो होनी चाहिए।
बड़ी खुशी की बात है, आज हम सब कह रहे हैं कि पाकिस्तान की सियासी और फौजी क़यादत मिल के बैठी है और आने वाले खतरात का मुकाबला करने के लिए एक हम आहंगी पैदा की जा रही है। अच्छी बात है, लेकिन वजीर आज़म साहब तो आज भी नहीं आए इस इजलास में, जहां आर्मी चीफ बैठे हैं, DGISI बैठे हैं, लीडर ऑफ द अपोजिशन बैठे हैं, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बैठे हैं, मौलाना फजलुर रहमान के साहिबजादे बैठे हैं, दीगर सारे सियासी रहनुमा बैठे हुए हैं। हाँ, ये देखिए, अब ये जो उनकी तकरीर है उसके साथ ये उनका आज का इक़दाम जो है वो मेल नहीं रखता। वजीर आजम को आज मौजूद होना चाहिए था। आपको ये याद होगा आपको कि जब ये पेशावर में स्कूल पर हमला हुआ था तो उसके बाद जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई थी और उसमें वजीर आजम नवाज शरीफ भी मौजूद थे, राहिल शरीफ भी मौजूद थे, इमरान खान भी गए थे, धरना था उन दिनों में। तो ये तकाजा था इस मुफाहमाना फजा का कि वजीर आजम खुद आकर बैठते और अपने आप को अलग न करते, लेकिन इसलिए मैंने ये अर्ज किया ना कि वजीर आजम जो है वो सारे उनके एहतराम के बावजूद वो अनप्रेडिक्टेबल हैं, उनसे किसी वक्त कोई भी बात हो सकती है सादर, तो यानी वो कोई बहुत अच्छी बात भी कर सकते हैं और फिर उस अच्छी बात जो है उसका कोई बुरा मोड़ भी मुड़ सकते हैं। तो आज अगर वो आ जाते तो उनकी जो फजा उन्होंने कायम की थी उसको आगे बढ़ाने में बहुत मदद मिलती। बहुत शुक्रिया मुजीबुर रहमान शामी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट, कॉलम निगार, टीवी एंकर। नाजरीन हमारे साथ बात कर रहे थे। हम अब भी समझते हैं कि ये अच्छी शुरुआत है और आगे बढ़ना चाहिए, मिलकर बढ़ना चाहिए। शायद पाकिस्तान में अभी भी इतना अंदाजा नहीं है या कॉम्प्रिहेंशन नहीं है सूरत हाल की जो अफगानिस्तान की वजह से पैदा हो रही है। अफगानिस्तान में अगर अदम इस्तेहकाम होगा तो पाकिस्तान पर माजी की तरह शायद उससे भी ज्यादा असरात मुरतब होंगे। इस वक्त तो अमेरिका यहां से जा रहा है, लेकिन अगर कल को उन्होंने सारा मुद्दा पाकिस्तान पे डाल दिया कि ये पाकिस्तान की वजह से हमारे साथ ऐसा हुआ है, तो पाकिस्तान की न सिर्फ इस खित्ते में मुश्किलात बढ़ेंगी बल्कि आलमी सतह पर भी मुश्किलात कहीं बढ़ ना जाएं। इसलिए सबको मिलकर इसी तरह से आगे बढ़ना चाहिए। अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।